अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको हमारे चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, जो नॉर्मली ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा डिबेट्स होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बात होनी चाहिए, लेकिन नॉर्मली हम लोग करते नहीं हैं। इस तरह की हम तब बात करते हैं जब इसका जो है वो रिज़ल्ट सामने आ जाता है या एक घर टूट जाता है, तब हम लोग फिर इस पे ऊपर बहस करना शुरू हो जाते हैं कि घर कैसे टूटा, क्यों टूटा, क्या वजूहात थी। देखिए, आप लव मैरिज करें, अरेंज मैरिज करें, या आप शादी करने वाले हैं या आपकी हो चुकी है या आपकी शादी को कुछ साल हो चुके हैं, दोस्तों कुछ बातें होती हैं जिन पे एक कामयाब शादी के लिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ज़रूरी होती हैं एक शादी को कामयाब करने के लिए। लेकिन नॉर्मली हमें ये चीज़ें जो है वो अक्सर हमारे पेरेंट्स नहीं बताते, अक्सर सोसाइटी में हमें ये चीज़ें नहीं बताई जाती। हमें सिर्फ यही चीज़ समझाई जाती है कि अगर तुम्हें कोई एक करे तो तुमने उसे दो करना है, यानी कि तुम्हें कोई एक गाली देगा तो तुमने उसके बदले में दो गालियाँ देनी है। ये हमारा एटीट्यूड, ये हमारी सोच जो है वो अक्सर हमारे रिलेशंस को तबाह करके रख देती है। मियाँ बीवी का रिश्ता आजकल आपके सामने है, आपको भी नज़र आ रहा होगा बहुत ज़्यादा तलाक़ें हो रही हैं, माशरे में तलाक़ों की रेशो जो फिगर आउट ही नहीं हो सकती। आजकल हमारा इस तरह का बिहेवियर हो गया है कि अगर हमें कोई एक बात करता है या हमें किसी की बात बुरी लगती है तो हम इस तरह ओवर रिएक्ट करते हैं कि रिलेशंस को पल भर में ख़त्म करके रख देते हैं। एक शादी को कामयाब बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स चाहिए होती हैं, बहुत ज़्यादा सब्र, पेशेंट चाहिए होता है इंसान को। चूँकि हमारी सोच इतनी फास्ट हो गई है, हम लोग इतने जल्दबाज हो गए हैं कि हमसे किसी की गलती बर्दाश्त ही नहीं होती। हम सोच ही नहीं सकते कि अगला बंदा गलती कर सकता है, और अगर कर सकता है, अगले बंदे ने गलती कर दी है तो हम ये बर्दाश्त नहीं करते कि उसने ये गलती क्यों है। और अगर किसी ने गलती कर दी है तो हमारे अंदर इतना ज़र्फ़, इतनी ताकत, इतनी सख्ती नहीं होती कि हम उसे माफ़ कर सकें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करूंगा। ये पूरी एक मैरिज काउंसलिंग है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप अपना घर बचाना चाहते हैं तो इन बातों पे अमल करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका घर बच जाएगा। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें होती हैं जो मैं इस वीडियो में सारी बातें तो नहीं कवर कर सकूँगा, लेकिन इंशाअल्लाह अज़ीज़ जितनी मैक्सिमम हो सका मैं कवर करूँगा, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको इन बातों से फ़र्क पड़ेगा और इन बातों से आपको आपकी मैरिड लाइफ काफ़ी बेहतर होना शुरू हो जाएगी। टाइम टू टाइम आपको खुद महसूस होगा। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ ये है, आपके इस रिलेशन में मोहब्बत का होना बड़ा ज़रूरी है, तो आप अपनी मोहब्बत को बढ़ाने की हर मुमकिन हद तक कोशिश करें। नंबर 2, अगर आपके रिलेशन में गुस्सा बहुत ज़्यादा है, या नॉर्मली ऐसा होता है मियाँ में अगर गुस्सा है तो बीवी में कम गुस्सा होना चाहिए, अगर बीवी में गुस्सा है तो शोहर में कम गुस्सा होना चाहिए। नॉर्मली लोग ये सोचते हैं कि अगर बीवी का गुस्सा है तो शोहर का गुस्सा नहीं होगा, लोग यही सोचेंगे कि शोहर जो है वो बीवी के नीचे लगा हुआ है। ऐसा कुछ भी नहीं होता। घर बचाने के लिए इंसान को बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं और बड़ी चीज़ों को देखना पड़ता है, और घर उजाड़ने के लिए सिर्फ एक ही सोच काफ़ी होती है कि तूने मेरे साथ ये किया, मैं भी तेरे साथ ये करके रहूँगा। और जब इंसान बदले लेने पे आता तो फिर कभी भी घर नहीं बनाता, कभी भी घर बसते नहीं है, फिर तो सिर्फ घर उजड़ते हैं, टूटते हैं, और फिर ये सारे वाक़यात होते हैं। इस रिलेशन में कामयाबी के लिए माफ़ करना और भूल जाने की आदत को अपनाना पड़ता है। माफ़ करना इन द सेंस कि आपकी पार्टनर से कोई गलती हो गई है या आपके पार्टनर से कोई गलती हो गई है तो उसे माफ़ कर दें, उसे इग्नोर कर दें। और भूल जाना, उनकी बुरी बातों को भूल जाना और अच्छी बातों को याद रखना, ये इस रिलेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है इस रिलेशन को कामयाब बनाने के लिए। आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी का बेहतर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक रिसर्च के मुताबिक ये भी देखा गया कि जिन लोगों की इज़्दिवाजी ज़िंदगी बेहतर नहीं होती उन लोगों में ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं। अगर आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी बेहतर है तो आपकी जो लाइफ है उसमें स्ट्रेस और एंजाइटी और डिप्रेशन कम रहेगा, क्योंकि इज़्दिवाजी ज़िंदगी जो है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और इसलिए इस्लाम में है कि जब आपका शोहर अपने पास बुलाए तो आप सारे काम को तर्क करके उसके पास चले जाएं। इवन यहाँ तक भी है कि जो औरतें अपने शोहर को इग्नोर करती हैं और सो जाती हैं तो पूरी रात फरिश्ते ऐसी औरतों पर लानत भेजते रहते हैं। इसीलिए इस्लाम में हम बिस्तरी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है, क्योंकि हर लड़ाई की जड़ जो है वो हम बिस्तरी ही निकलती है। और जो लोग अपनी मैरिड लाइफ से सेटिस्फाई नहीं हो पा रहे होते उन लोगों में ज़्यादा डिप्रेशन, एंजाइटी और लड़ाई झगड़े ज़्यादा देखे गए हैं। छोटे छोटे लड़ाई झगड़ों से गुरेज करें। अगर छोटे छोटे लड़ाई झगड़े आपका घर का मामूल है तो यकीन करें ये छोटे छोटे लड़ाई झगड़े भी वक्त के साथ साथ बढ़ते हैं, बड़े होते हैं, ताने मेने शुरू हो जाते हैं। तो अपने रिलेशन को ताने मेने से जाने से पहले बचाएं। और जो लड़ाई झगड़े छोटे छोटे हैं, जैसे खाने में नमक नहीं है, जैसे मिर्चें कम पड़ गई, खाना मज़े का नहीं बना, तो इन चीज़ों को इग्नोर करें। इवन जब मेरी शादी हुई थी मेरी बेगम को कुछ भी नहीं बनाना आता था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों ने मिल के, मियाँ बीवी ने एक दूसरे का साथ दिया, सीखी, बहुत सी चीज़ें मैंने उसे सिखाई, उसने मुझे कुछ चीज़ें सिखाई, तो हम लोगों ने इसी तरह अपनी मैरिड लाइफ को सक्सेसफुल बनाया। और यही मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि आपस में एक अच्छे फ्रेंड बने, दोस्त बने, एक दूसरे के बातों को बर्दाश्त करना सीखें
اور معاملات کو حل کرنے کا ہنر لائیں اپنے اندر۔ دوستو کچھ میاں بیوی میں یہ عادت بڑی ہوتی ہے کہ جب وہ کسی تیسرے کے سامنے اپنی بیوی کی برائیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں، یا کچھ بیویاں تیسرے کسی کے سامنے اپنے شوہر کی برائیاں کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ جب بھی کہیں جائیں لہٰذا نہ تو اپنی بیوی کی عزت اچھالیں نہ تو اپنے شوہر کی عزت اچھالیں، کیونکہ میاں بیوی جو ہے وہ ایک دوسرے کا لباس ہے۔ اگر آپ دونوں کو ایک دوسرے کو برا بھلا کہیں گے تو بلیو می اس سے صرف آپ میں جو ہے وہ مس انڈرسٹینڈنگز پیدا ہوں گی، اور وہ مس انڈرسٹینڈنگ جو ہے بہت بڑے جھگڑوں کی شکل لے جائیں گی، اور جب بہت بڑے جھگڑے اختیار ہو جائیں گے تو پھر اوبیسلی نوبت اس کی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہی آ جائے گی۔ اور کوشش کریں کہ کھانا ہمیشہ اکٹھے بیٹھ کر کھائیں۔ جو لوگ اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں ان میں زیادہ محبت دیکھی جائے گی، ان لوگوں میں زیادہ محبت بڑھتی ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ محبت بڑھتی ہی جاتی ہے۔ ایک دوسرے کی اچھائیاں تلاشیں، برائیاں نہیں۔ ایک دوسرے کو عزت دیں اور عزت لیں، یہی اس رشتے کا اصول ہے۔ لیکن فرض کریں آپ نے سب کچھ کر لیا ہے، آپ کا شوہر جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے یا آپ کی بیوی ٹھیک نہیں ہے، تو آپ اس صورت میں کیا کریں؟ اور صورت طلاق میں ہے تو طلاق کا بھی ایک صحیح جو ہے وہ شرعی طریقہ ہے۔ فرض کریں آپ کی جو بیوی ہے وہ غلط راستے پہ ہے اور آپ کو یہ بات پتہ چل گئی ہے، تو سب سے پہلے آپ اسے زبان سے روکیں۔ اگر وہ نہیں رکتی تو آپ اپنا بسترا اٹھا کے اس کے کمرے سے دوسرے کمرے میں شفٹ ہو جائیں، یا اس کے ساتھ سونا جو ہے وہ کچھ دیر کے لیے ختم کر دیں۔ اگر وہ پھر بھی نہیں رکتی تو اس کو ایسی جگہ مارے جہاں نشان نہ پڑے، ہلکا سا، زیادہ زور سے نہیں۔ لیکن وہ پھر بھی نہیں رکتی تو دونوں کی طرف سے ایک فیصل کو بٹھائیں، یعنی کہ فیصلہ کرنے والے کو بٹھائیں۔ پھر وہ فیصلہ کرنے والا فیصلہ کرے گا اور پھر ایک موقع دے گا۔ اگر اس موقع کے باوجود بھی آپ کی بیوی جو ہے وہ نہیں باز آتی تو آپ اسے ایک طلاق دیں، اور ایک طلاق کے بعد ٹائم کا ویٹ کریں، جیسے کہ 90 ڈیز کا ہے، 90 ڈیز تک رجوع ہو سکتی ہے۔ سبحان اللہ، میں قربان جاؤں اپنے اللہ کی ذات پہ، شان پہ، کہ اس نے کیسا دین رکھا ہے کہ جس میں ایک عورت کو چھوڑنا بھی اتنی جلدی نہیں ہے۔ اگر وہ غلط راستے پہ بھی چل نکلی ہے تو پھر بھی اس کی واپسی کا انتظار کرنا اس مرد کے اوپر لازم ہے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ایک ہی سانس میں 3 طلاقیں دیتے ہیں، نہ ہمیں شرعی اعتبار سے اس چیز کا پتہ ہے کہ کیا اس کے معاملات ہیں، لیکن ہم چونکہ عالموں سے ہم بہت زیادہ دور ہیں، دین اسلام سے بہت دور ہیں، اس لیے ہم نے اکثر چیزوں کا تو پتہ ہی نہیں ہوتا، اور ہم اپنی طرف سے جو ہے وہ چیزوں کو من گڑھ کی باتیں بنا لیتے ہیں، طلاق دے دیتے ہیں مدت پوری ہونے کے باوجود۔ جی صلح ہو گئی، جی اس کو عقل آ گئی، اس کو عقل آ گئی، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اسلام میں جو چیزیں جو حدیں جو ہیں وہ مقرر کر دی گئی ہیں، ہمیں ان کی پاسداری کرنی چاہیے، تو ہی ہم جو ہے وہ اسلامک معاشرے کو قائم کر سکیں گے، تو ہی ہم جو ہے وہ اپنی زندگی میں خوشیاں اور یہ سارا کچھ لا سکیں گے۔ دوستو میں نے یہ جو باتیں کہی ہیں، اگر آپ ان باتوں کے اوپر عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ آپ کی میرڈ لائف بہتر ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ کی میرڈ لائف میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، یا چیزیں آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی، یا چیزیں آپ سے ہینڈل نہیں ہو رہی، چیزیں آپ کے اختیار سے باہر ہوتی جا رہی ہیں، تو میں فری آف کاسٹ آپ کو کاؤنسلنگ پرووائڈ کرنے کو ریڈی ہوں۔ میں فری آف کاسٹ آپ میاں بیوی کے جو ہیں وہ مس انڈرسٹینڈنگ جو ہے ان کو کلیئر کرنے کو تیار ہوں۔ دونوں کے لائف کو بیٹر کرنے کے لیے میں جہاں تک کردار ادا کر سکوں گا انشاءاللہ العزیز میں کروں گا، اور مجھے آپ سے کوئی لالچ نہیں ہے۔ میں یہ سب جو بھی کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، اور میرا مقصد یہی ہے کہ میں دکھی انسانیت میں خوشیاں بانٹ سکوں۔ تو لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو کائنڈلی مجھے جو ہے وہ ای میل کر دیا کریں۔ مجھ سے میرا واٹس ایپ نمبر نہیں ہے میرا، تو کائنڈلی واٹس ایپ نہ مانگا کریں۔ آپ مجھے فیس بک پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، کامیدی موٹیویشنل اسپیکر کے نام سے، وہاں میرا پیج بنا ہوا ہے، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں جا کے، ڈسکرپشن میں آپ کو لنک بھی مل جائے گا، اور آپ مجھے اپنا مسئلہ جو ہے جو پرابلم ہے آپ کو وہ آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز میں ایز سون ایز پاسبل آپ کے ای میل کا جو ہے وہ رپلائی ضرور کروں گا، اور میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہر انسان کے ای میل کا اسی ٹائم رپلائی کروں۔ اگر نہ کر سکوں تو معذرت کے ساتھ میں کہیں بھیجی ہوں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، دکھی انسانیت کی مدد کیجیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں گے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔